बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में बात होगी अंडू से बंद मादी की पहचान आप कैसे कर सकते हैं, मुमकिन इलाज अंडू से बंद मादी का आप कैसे करेंगे और किस तरह की अंडू से बंद मादियों का इलाज नहीं हो सकता। जी हाँ दोस्तों, इसी बारे में बात करूँगा। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश, चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा और अगर वीडियो पसंद आई लाइक का बटन लाजमी प्रेस कीजिएगा। दोस्तों पहले हम बात करेंगे अंडों से बंद मादियों की क्या निशानियां होती हैं और जो अंडे दे रही होती हैं उनकी क्या निशानियां होती हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको मुर्गी भी दिखाऊंगा। तो उससे पहले एक बात मैं क्लियर करना चाहूँगा, कई दोस्त जो है ना वो व्हाट्सएप पे वीडियो वगैरह भेजते हैं, भाई ये देखें मुर्गी अंडे दे रही है नहीं दे रही। देखें, अगर आपने मुर्गे की पहचान पूछनी है, मुर्गे की क्वालिटी पूछनी है, आप वीडियो भेज सकते हैं, पिक्चर भेज सकते हैं। मुर्गे को क्या बीमारी है, आप वीडियो भेज सकते हैं, पिक्चर भेज सकते हैं। इस तरह की चीज़ें जो होती हैं ना वो वीडियो पे नज़र आ जाती हैं, बंदा जज करके बता सकता है। पर अंडू से बंद मादी की पहचान हम पिक्चर वीडियो देख करना नहीं कर सकते। वो ज़रूरी होता है कि हम हाथ में पकड़ें मुर्गी को, चेकअप करें, मुआयना करें, फिर हम उसे बताएं कि उसे क्या मसला हुआ है। इसीलिए ये वीडियो आपका देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसमें जो मैं पॉइंट्स बताऊंगा आपको वो बहुत ज़रूरी हैं। मुर्गी भी आपको दिखाऊंगा हाथ में पकड़कर और विद इन प्रैक्टिकली आपको तरीका भी बताऊंगा कि आप किस तरह चेकअप करेंगे अंडे वाली मुर्गी है, अंडों से बंद मुर्गी है, या ये अब कभी अंडे नहीं देगी। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। जी दोस्तों, ये मेरी मादी देख लें, ये मादी अभी कुड़क है, ठीक है, अभी अंडों पे नहीं है, इसने अंडे दिए थे और ये अभी कुड़क हुई हुई है। तो अभी इसकी हालत जो है ना वो आपको बता देता हूँ। इसने वेट अपना काफ़ी लूज़ किया हुआ है और ये बेसिक इनकी चीज़ होती है जोल। जोल से हमें पता चलता है कि मुर्गी अंडे दे रही है, मुर्गी अंडे नहीं दे रही, या मुर्गी अंडों से बंद है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले आपको ये चीज़ समझना ज़रूरी है कि जोल को आपने देखना किस तरह है। ठीक है, जोल उस टाइम बनती है जो इनके अंडे यहाँ पे बनते हैं, रिलीज़ होते हैं, ठीक है, थैली सी बनती है, ठीक है, और उसका वर्क करना, उसका काम करना बहुत ज़रूरी होता है। ये चीज़ आप समझ लें कि इसका तरीक़ाकार क्या होता है चेक करने का। देखें, मुर्गी जब अंडे नहीं देती, अभी पट्ठी होती है, तो उसकी ये जो चीज़ नीचे होती है बिल्कुल ही साथ लगी हुई होती है, सुखड़ सी होती है, सुखड़ी हुई होती है। जब मुर्गी अंडों पे आती है ये चीज़ बड़ी होना शुरू हो जाती है, ठीक है, बड़ी होती है। फिर जब मुर्गी अंडे देना शुरू करती है, उसके बाद जब वो कुड़क होती है, अंडे ख़त्म करती है, तो आहिस्ता आहिस्ता ये जोल ख़त्म होना शुरू हो जाती है। मतलब ये चीज़ आप समझें कि परमानेंट ये चीज़ इनकी उभरी हुई जोल बनी हुई नहीं रहती। ठीक है, उस टाइम ये बनती है जब अंडू पे मादी आती है, जब अंडे देती है। तो अंडों से जो बंद मादियाँ होती हैं ना, उनकी ये जोल बड़ी मोटी और ये चीज़ नीचे आई हुई होती है और सूजी हुई होती है और साथ सख्त होती है। तो बंदा हाथ लगाए तो पता चलता है जी ये बड़ा कोई अंदर को पत्थर इनके डला हुआ है, जिस वजह से ये दबने भी नहीं हो रहा। बहुत नरम जोल होती है अंडे देने वाली मादी की, पहले। दूसरी सख्त जोल होती है जो अंडे नहीं देती, जिनमें मसला चल रहा होता है, और वो जोल उनकी सुकड़ती नहीं है। हाँ, एक सूरत में सुकड़ती है, अक्सर स्केम होता है जो पाकिस्तान में, उनको बिल्कुल सुकला दुकला करना, बिल्कुल उनको डाइट पे रख के, थोड़ी खुराक पे रख के उसकी ये चीज़ वो ख़त्म करते हैं। ठीक है, आर्जी तौर पे जब वो दोबारा, जब वो सेल करते हैं, किसी के दूसरे घर जाती है, अच्छा खाना पीना शुरू करती है, जब ये जोल बढ़ती है पता खुश होता है ये जोल बढ़ रही है, अंडे देना शुरू। पर वो दोबारा अपनी साथ जो मसले मसाइल है ना वो लेके दोबारा जोल को बड़ा कर देती है, फिर वो अंडे नहीं देती। कई मुझे दोस्त मैसेजेस करते हैं, भाई जी हमारी मुर्गी है ये हम लेकर आए हैं, अंडे नहीं दे रही, ये नहीं कर रही, वो नहीं कर रही। तो दोस्तों इस स्कीम से आप लाजमी बचें। और अंडे जो देने वाली मादियाँ होती हैं ना, उनको आपको पता होना चाहिए कि उनकी जो जोल होती है ना वो बहुत ज़्यादा नरम होती है। ठीक है, ज़्यादा दबाना नहीं चाहिए उन्हें भी, नॉर्मल सा हाथ भी रखेंगे ना तो वो उनकी जोल बिल्कुल नरम सी हो जाएगी। तो जो सख्त होती हैं अंडों से बंद वो नहीं हो सकती। जी हाँ दोस्तों, अब आपको बता दूं जो अंडों से बंद मादियाँ होती हैं उसका सिंपल इलाज क्या होता है। दोस्तों अंडों से बंद मादियाँ एक तो एक किस्म की होती हैं कि वो अपने आप को रेडी नहीं किया होता, उन्होंने तैयार नहीं किया हुआ होता। ठीक है, जब वो तैयार होंगी, रेडी होंगी, खुद अपनी मर्ज़ी से मुर्गे से क्रॉस कराएंगी तो वो अंडों पे आना शुरू हो जाएंगी।
ٹھیک ہے، یہ پروگریس کافی کچھ مادیاں ہوتی ہیں جو بڑا دیر بھی لگا دیتی ہیں، ٹھیک ہے، ایسی مادیاں ہوتی ہیں جو کہ یا ایجر ہو رہی ہوتی ہیں یا جو آپ نیو خرید کر لے کے آ رہے ہوتے ہو، ان کا جب ماحول چینج ہوتا ہے، ان کے جب ہارمون وغیرہ بھی چینج ہوتے ہیں، تو اس دوران بھی مرغی تھوڑا ٹائم لگاتی ہے، انڈے نہیں دیتی، تو اس لیے آپ نے یہ چیز بھی لازمی دیکھنی ہے۔ اور دوسری وجہ دوستو یہ ہوتی ہے کہ مرغی کا کوریز میں آنا، اگر مرغی کوریز میں آئی ہوئی ہے، وہ پر شر نکال رہی ہے، تو وہ بہت کم ایسی مادیاں ہوتی ہیں جو انڈوں پہ آ جاتی ہیں، پر ادروائز زیادہ تر جو مادیاں ہوتی ہیں نا وہ کوریز پوری کرتی ہیں پھر انڈوں پہ آتی ہیں، تو اس لیے آپ نے کوریز پوری کروانی ہے، تو یہ وجہ بھی ہوتی ہے انڈے نہ دینے کی، کوریز پوری کرائیں تو وہ کراس کرائے گی اور انڈے دے گی۔ تیسری وجہ دوستو ملٹی وٹامنز کی کمی، کچھ مرغیوں میں اتنی کیلشیم کی کمی ہو جاتی ہے کہ وہ انڈوں سے بند نہیں ہوتی، پر ان میں وہ انڈا بننے کی طاقت ہی نہیں ہوتی، کیلشیم ہی نہیں ہوتا، کیونکہ انڈے کا چھلکا جو ہوتا ہے وہ کیلشیم سے بنتا ہے، ٹھیک ہے، ملٹی وٹامنز کی کمی سے اس کے اندر انڈا ہی نہیں بنتا اور وہ انڈا ریلیز ہی نہیں کرتی۔ کئی بندے کہتے ہیں ہماری مرغی سال میں 1 انڈا دیتی ہے، 2 انڈے 3 انڈے دیتی ہے، دوستو ان میں کمیاں اتنی ہوتی ہیں کہ وہ کس طرح انڈا بنے ان کے اندر، تو کس طرح وہ ریلیز کریں، تو اس لیے تیسری وجہ جو ہے نا ملٹی وٹامنز پورے کریں، آپ کی مادی انڈے دے دے گی۔ اب جو اس کا علاج نہیں ہو سکتا تو چربی دیکھیں، ایک چربی واحد ایک ایسی چیز ہے مرغیوں کی کہ اس کا کوئی علاج آج تک نہ کوئی کر سکا ہے، نہ میں نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے، رسولیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کا میں نے علاج کیا، علاج کیا کیا، اندر کوئی آپریشن مارنے کی کوشش کی، اس کی رسولیاں جو ہے نا وہ بیٹ کے ذریعے نکل گئی، لوتھڑے بنے ہوئے تھے چھوٹے چھوٹے خون کے، ٹھیک ہے، وہ نکل گئے، مادی 1 سال سے انڈے نہیں تھی دے رہی، اس کے انڈے جو ہے نا وہ ریلیز ہونا شروع ہو گئے، انڈے اس نے دینا شروع کر دیے، انڈے جتنے بھی تھے وہ خراب ہو جاتے تھے، 1 بار لیے 2 بار لیے، پر اس طرح مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ دیکھیں جب مرغیوں کا جول میں مسئلہ ہو جائے نا، ٹھیک ہے، جول میں مسئلہ ہو جائے نا، اس کو سالو کرنا فی الحال کسی میڈیسن سے کسی خوراک سے نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، ابھی تک اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ چربی کم کرنے کا لوگ بڑے بتھیرے نسخے دیتے ہیں، خوراکیں دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے ہر چیز، ہمارے پاس بھی مادیاں آئیں، ٹھیک ہے، ہم نے بھی انہیں ہر چیزیں ٹوٹکے بھی دیے، بڑی بڑی چیزیں آزمائی، چربی والی مرغی کا کوئی علاج نہیں، رسولیوں والی کا علاج کیا تو وہ جناب انڈے بھی اس نے دیے پر انڈے فرٹائل نہیں تھے ہوتے، تو اس لیے دوستو یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ چیزیں آتی ہیں ایجر مرغیوں میں، بڑی مرغیوں میں جو خراب ہو جاتی ہیں، یا جو لوگ کوڑک ہی نہیں بٹھاتے، اس لیے مادیوں کو کوڑک بھی لازمی بٹھایا کریں، ٹھیک ہے، تاکہ ان کے اندر چربی نہ بنے۔ اکثر لوگ انکوبیٹر آئے ہوئے ہیں، انڈے انکوبیٹر کے نیچے رکھ دیے، بس ٹھیک ہے جی، مرغیاں انڈے دے رہی ہیں اور انکوبیٹر کے نیچے جناب رکھے ہوئے ہیں انڈے، اور مرغیاں دوبارہ لگا دی، ٹھیک ہے، انہیں ریسٹ ہی نہیں ملا، انہیں جناب وہ خوراک ہی نہیں مل رہی، تو اس لیے چربی بن جاتی ہے، تو اس سے لازمی، تو اس سے بچنے کے لیے کوشش کریں کہ مرغی کو کڑک لازمی بٹھایا کرے۔ جی ہاں دوستو، ہوپ کہ آپ کو یہ باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی، ملتے ہیں نیکسٹ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ، رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال، اللہ حافظ۔